वेलकम बैक एवरीवन। ये जो सेगमेंट है ये मेरे अपने दिल के बड़ा करीब है। उसकी वजह ये है कि अभी तक पिछले कोई तकरीबन 3-4 साल से जब से मैं मॉर्निंग शो कर रहा हूँ, मुझे किसी और चैनल पर भी ये सेगमेंट नज़र नहीं आया, ठीक है। और ऐसी शख्सियत भी आपको पाकिस्तान में नहीं नज़र आएगी जिनके साथ ये सेगमेंट किया जा सके। ये परफ्यूम्स आपको नज़र आ रहे हैं यहाँ पर भी, और अभी गेस्ट की तरफ मूव करेंगे वहाँ पर भी। हम लोग बात करेंगे परफ्यूम्स के हवाले से इस सेगमेंट में। परफ्यूम कैसा होता है, क्यों लगाना चाहिए, अतर लगाना चाहिए, परफ्यूम लगाना चाहिए, ख़वातीन के लिए क्या होता है, मर्दों के लिए क्या होता है, डे फ्रेग्रेंसेस, नाइट फ्रेग्रेंसेस, बहुत सारे सवाल आते हैं। महंगा परफ्यूम, सस्ता परफ्यूम, पाकिस्तान में इतने आप लोग एड्स देख रहे हैं आजकल, हर कोई क्लोन बना रहा है, लेकिन वो असल परफ्यूम क्या होता है, क्लोन्स क्या होते हैं, इसी के ऊपर बात करेंगे। हमारे उस पे असर क्या पड़ता है हमारी बॉडी पे, हम जैसे चलते फिरते हैं, हमारा पूरा दिन उसकी वजह से खुशगवार कैसे होता है, इस बारे में बात करेंगे। और मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, ये पाकिस्तान के वाहिद परफ्यूम रिव्यूअर हैं और यूट्यूब पे इनका अपना चैनल है, लेकिन इंटरनेशनल रिकग्नाइज्ड और पाकिस्तान की इस वक्त जितनी परफ्यूमरी की इंडस्ट्री चल रही है, इनके रिव्यू के साथ जो है वो जुड़ी हुई है। हमारे साथ मौजूद हैं जी जनाब मोहतरम अदील इम्तियाज साहब। अस्सलाम वालेकुम अदील। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। खैरियत से हैं आप? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। हमने आपको जब बुलाया आप आए, बहुत शुक्रिया इसके लिए। सो अदील भाई, एक तो उम्रा बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक। ये शौक माशाल्लाह से सलामत रहे आपका, लेकिन इसके हवाले से बताइएगा ज़रा एक दफ़ा फिर से हमारे नाज़रीन को कि इसका आगाज़ कैसे हुआ। ये देखें, अभी थोड़ी देर पहले मैं आपका जो सेगमेंट देख रहा था जिसमें आपके गेस्ट बैठे हुए थे, आपने उनको कहा कि बचपन से मेरे दोस्त जो थे ना पठान, बहुत ज़्यादा दोस्त थे और उनके साथ मुझे एक अलग किस्म की फीलिंग आती है। तो ये नेचुरल सी बात है। आप देखेंगे कि पठान जो है ना वो खुशबुओं के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। ये होता और ये नेचुरली इस तरह, मतलब मेरी फैमिली में जब भी कोई बाहर से आ रहा होता था तो वो परफ्यूम्स ला रहा होता था, तो मेरे भी पठान काफ़ी ज़्यादा दोस्त थे, तो वो तारीफ़ करते थे, यार अदील भाई आज जो आपने परफ्यूम लगाया है ज़बरदस्त। तो वो एक मोटिवेशन भी आप कह सकते हैं। फिर आप कह सकते हैं कि दोस्त यार जब इस तरह के मिलें तो एक नेचुरली दिल करता है यार ये परफ्यूम मुझे लगाना चाहिए। जब कॉम्प्लीमेंट्स मिलना शुरू होते हैं। जब कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं तो बस बचपन से वो गिफ्ट्स आते थे, और ये कलेक्शन बनना शुरू हुई। बस कलेक्शन बनना शुरू हुई और उसके बाद ये जो है ना सफ़र। इस कलेक्शन पे वैसे आप कह रहे हैं कि इतने अरसे से आप करते आए हैं, तो अब तक कितना असासा आप जो है वो खर्च कर चुके हैं? यही कुल असासा है इनका। यही बात सरफ कर चुके हैं आप अपना। ये तो असासे में से सिर्फ अलिफ है यहाँ पर। अच्छा, इस तरह होता है कि ये पैसेज विद द पैसेज ऑफ टाइम कुछ ख़त्म होते जाते हैं, या किसी को बीच में से कोई पसंद आ गया तो वो उठा लिया। तो कलेक्शन एक ऐसी, परफ्यूम से रिलेटेड कलेक्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि विद द पैसेज ऑफ टाइम चेंज होती रहती है। ट्रू। ये बढ़ती है कलेक्शन। वो तस्वीर मैं वहाँ देख रही हूँ जी, कभी फिर कम होना शुरू हो जाती है जी। ये बहुत सारे, मैं अल्हम्दुलिल्लाह आई एम द ओनली पाकिस्तानी हु हैव रिव्यूड 1800+ फ्रेग्रेंसेस, इंटरनेशनल फ्रेग्रेंसेस। सबसे महंगा परफ्यूम कितने में खरीदा था? रोजा एक ब्रांड है, उसका एक परफ्यूम आता है दियागलिव के नाम से, वो तकरीबन 4,25,000। इसीलिए हमने उसके बारे में सुना भी नहीं है। 4.5 लाख का परफ्यूम मैं तो ना लूँ कम से कम। बिल्कुल। अच्छा, वैसे यहाँ पे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देता चलूँ कि दुनिया का जो सबसे महंगा तरीन परफ्यूम है जिसको वर्ल्ड रिकॉर्ड का भी एजाज़ दिया गया है, वो $1.5 मिलियन का है और उसका नाम है शमूख। तो वो यस, परफ्यूम्स आर $1.5 मिलियन डॉलर। कितना मुनसिर है ये बात कि परफ्यूम महंगा होगा तो ये अच्छा होगा? नहीं, ये बहुत ज़्यादा ठीक नहीं होता। उसकी रीज़न ये है कि ये पर्सनल लाइकिंग्स पे भी डिपेंड करता है। अब एक बिरयानी जो कि एक शॉप के ऊपर बन रही है, वही बिरयानी दूसरी शॉप पे थोड़ी स्पाइसेस चेंज के साथ बन रही है, तो परफ्यूम्स में समहाउ इसी तरह होता है। फिर इसमें एक्सक्लूसिविटी आ जाती है। कुछ ब्रांड्स अपनी एक्सक्लूसिविटी को चार्ज करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को एक ब्रांड दिखाता हूँ, जिस तरह ये एक ब्रांड है, ये बोदिशा द विक्टोरियस है। इन्होंने ये शेख जायद जो कि प्रिंस हैं दुबई के, उनके नाम से ये परफ्यूम बनाया, तो ये एक एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट हो गई। तो इसकी एक्सक्लूसिविटी को वो चार्ज कर रहे हैं। True, that's true. तो ये बेसिकली इट ऑल डिपेंड्स ऑन एक्सक्लूसिविटी। और कुछ ऐसे भी परफ्यूम्स हैं जो कम प्राइस के अंदर आपको उसके ऊपर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं और आप हैरान होते हैं। मेरी लाइफ में तो इस तरह के बहुत सारे एक्सपीरियंसेस रहे कि मैंने महंगा परफ्यूम लगाया तो कॉम्प्लीमेंट्स नहीं मिले, सस्ता लगाया तो कॉम्प्लीमेंट्स मिले। तो इट So, ये आपके सारे सेंसेस जिस तरीके से हैं, जिस तरह आपको टेस्ट बर्ड्स हैं, वैसे ही आपके ये नोज सेंसेस जो हैं उनके थ्रू आपका ये सारा सिस्टम चल रहा होता है। बिल्कुल। लेकिन एक फ्रेग्रेंस आपके मूड अपलिफ्ट करने में कितना जो है वो मदद करता है, ज़हनी सुकून देने में कितना मदद करता है? मैं आपको इससे रिलेटेड एक छोटी सी बात बताता हूँ। जिम आप जब भी जाते हैं, मैं जिम में एक्सपेरिमेंटल तौर पर ना डिफरेंट फ्रेग्रेंसेस लगा कर जाता रहता हूँ।
ठीक। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जिम में सिट्रसी फ्रेग्रेंसेस लगा कर जाएंगे तो दे विल गिव यू मोटिवेशन एंड रियल मोटिवेशन, और आप हैवी वेट उठा सकेंगे उसमें। बट एक दफ़ा मैंने ट्राई के तौर पर एक ऊद बेस्ड परफ्यूम, मुझे पर्सनली ऊद पसंद है, लेकिन ऊद बेस्ड परफ्यूम मैंने जिम में लगाया तो इट लिटरली चोक्ड मी। तो उसके चोक करने से ये हुआ कि मुझे बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं लगी, और वहाँ से मुझे पता लगा कि ना सिर्फ आपका मूड, आपके हार्मोन्स, आपका जो एनवायरनमेंट चल रहा होता है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो ये परफ्यूम्स प्लेज अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट रोल। अच्छा, ये बताइए कि ये आप खुशबू सूंघते हैं तो उसमें किस किस चीज़ का इम्तजाज है? जैसे बहुत सारे लेदर परफ्यूम्स भी मैं देखती हूँ, उसमें लेदर की स्मेल होती है, मस्क की होती है, तो नोट्स होते हैं, तो वो नोट्स आप कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि मतलब इसमें ये चीज़? क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पे तो मैं आके कंफ्यूज हो जाती हूँ कि अच्छा जैस्मीन की तो आ रही है, इकट्ठे सूंघ ले तो समझ ही नहीं आती एग्जैक्टली, तो बस बाकी किस चीज़ की है? अच्छा, इसमें इस तरह होता है कि जिस तरह आप किसी मतलब शेफ से अगर आप मिलें तो वो जब भी कोई चीज़ टेस्ट करेगा ना तो आपको बताएगा अरे यार इसमें थोड़ा सा अदरक थोड़ा ज़्यादा डाल दिया। आप कहेंगे यार मतलब अदरक, थोड़ा अदरक से क्या अदरक तो मिक्स हो गया, या। अब तो अदरक मिक्स हो गया तो अब, लेकिन वो जूं आप परफ्यूम्स इस्तेमाल करते हैं आपको नोट्स के साथ अवेयरनेस होती है, तो आपको पता लगता जाता है यार अच्छा इस परफ्यूम में ना इसकी थोड़ी सी बैलेंस टोन होता या इस चीज़ का। और परफ्यूमर का सबसे बड़ा काम ही यही होता है कि वो नोट्स को इस तरह मिक्स करे, नोट्स की ऐसी बिरयानी बना दे कि उसमें अगर अब लेदर है भी तो वो आपको सारे इंग्रेडिएंट सारे मिक्स हो जाएं और एक न्यू किस्म का अरोमा क्रिएट हो जाए। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम आप उन नोट्स को पकड़ना शुरू कर देते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपको पता लग जाता है कि इसमें इतने परसेंट नोट्स हैं, इतने परसेंट नहीं हैं, तो विद द पैसेज ऑफ टाइम इट हैपेंस, आप बिल्कुल जज कर। अच्छा अदिल भाई ये बताइएगा कि ये कितना डिपेंड करता है कि आप जब फ्रेग्रेंस इस्तेमाल कर रहे हैं उससे आपका डेफिनेटली मूड अपलिफ्ट तो हो रहा है, लेकिन ये देखना कि आप डे टाइम के लिए कौन सी इस्तेमाल करें, नाइट के लिए कौन सी करें, समर फ्रेग्रेंस कैसी होनी चाहिए, विंटर फ्रेग्रेंस कैसी होनी चाहिए, आप जिस तरीके से आपने खुद बताया स्पोर्ट्स के लिए जा रहे हैं तो वो क्या डिपेंड करता है, किसी बिजनेस मीटिंग के लिए जा रहे हैं, ऑफिस के लिए, क्या डिफरेंट एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली आपने परफ्यूम जो है वो कैसे सेलेक्ट करनी है, ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ, एक आम इंसान की जिसको नहीं पता कि कैसे जो है वो सिलेक्शन करनी है। बिल्कुल। अच्छा, उसके लिए इस तरह होता है कि स्पेशली हम विंटर्स की बात करते हैं क्योंकि अभी विंटर चल रही हैं, तो विंटर्स में जो सबसे ज़्यादा परफ्यूम्स चलते हैं वो चलते हैं ऊद बेस्ड चलते हैं, टोबैको बेस्ड चलते हैं, लेदर बेस्ड चलते हैं। बिल्कुल एग्जैक्टली। ये गरला एक ब्रांड है, इसका है संतल रॉयल, ये अब इसमें टोबैको बेस्ड फ्रेग्रेंस है बेसिकली। तो इसी तरह ये फ्रेग्रेंस जो है ना ये बहुत ज़्यादा चलती है सर्दियों के अंदर, क्योंकि सर्दियों के अंदर आपके अगर परफ्यूम के नोट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हैं तो वो डाइजेस्ट हो जाते हैं, डाइल्यूट हो जाते हैं ड्यू टू वेदर कंडीशन। बट अगर यही लेदर बेस्ड, टोबैको बेस्ड या ऊद बेस्ड आप गर्मियों में लगाते हैं तो ये आपको खुद को भी तंग कर सकता है, इट कैन बी वेरी स्ट्रॉन्ग। तो बेसिकली मोटा मोटा हिसाब ये होता है कि गर्मियों में मोस्टली लोग सिट्रसी एंड फ्रूटी फ्रेग्रेंसेस लगाते हैं, एक्वाटिक, लेकिन सर्दियों के अंदर यू कैन नेवर गो विद दोस, वरना आपको खुद जो है वो नाक से फील होना शुरू हो जाता है कि थोड़ी सी ठंडक महसूस, ब्रीजीनेस महसूस जो है वो होती है, थोड़ा सा स्ट्रांग हो गया ये। अतर और परफ्यूम ये अक्सर बहस रहती है पाकिस्तान में, तो ये बहस का हल क्या है? देखें कुछ लोगों को बचपन से ही इत्र लगाने का शौक होता है, लेकिन मुझे जिस तरह बचपन में इत्र लगाने का ही शौक था, मैं परफ्यूम्स की तरफ इतना वो अट्रैक्टेड नहीं था। बट परफ्यूम्स की जो सबसे मज़े की बात यह है कि दे आर इजी टू गो। आपने पैंट शर्ट पहनी है, आप इसको बस वेयर कर सकते हैं, आपने शलवार कमीज पहनी है, आप वेयर कर सकते हैं, लाइट कपड़े पहने हैं वेयर कर सकते हैं, डार्क पहने हैं वेयर कर सकते हैं। इत्र की कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ रूल्स हैं। अगर आपने इस तरह कपड़े पहने जिसका कॉलर बंद है, आप कफ बंद है, आप यहाँ पर नहीं लगा सकते, एहतराम करना होता है आपने इत्र का, आपने इत्र का एहतराम भी करना होता है। हाँ जी, ये मैंने सुना था अपने वालिद साहब से। आपको उसको यहाँ पर सिर्फ लगा सकते हैं कान के पीछे और बस रिस्ट्रिक्शंस हो जाती हैं। बट परफ्यूम्स के ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप सुबह उठे, आप ऑफिस से लेट हो रहे हैं, परफ्यूम उठाया, 8-10 स्प्रे किए कहीं पे भी और आप इजी टू गो। बट इत्र का ये है कि निशान पढ़ सकते हैं, उसके लिए बहुत ज्यादा आपने सिर्फ और सिर्फ वो पल्स वाली ही जगहों पे जो है इत्र लगाना होता है। अच्छा, नजम ने जो सवाल किया था कि दिन और रात के हिसाब से उसका तयन कैसे किया जा सकता है, स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंसेस रात को लगाई जाए या फिर जैस्मीनी लगाई जाए या फिर जो थोड़ी फ्लोरली होती है, तो किस किस्म की परफ्यूम्स जो है वो रात को लगाई जा सकती है? सर्दियों में तो दिन के टाइम पर आप ऑब्वियसली अगर एक जिसको कह सकते हैं कि टोबैको बेस्ड फ्रेग्रेंस लगाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छी लगेगी।
اور کچھ ایونٹس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اب فار ایگزامپل کسی نے شادی پہ جانا ہے تو دن کے ایونٹس میں ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ آپ آئرس بیسڈ کوئی فریگرنس لگائیں جو کہ تھوڑی اسٹرانگ اسپائسی آئرس بیسڈ ہو. اینڈ رات کے ٹائم پہ آپ عود بیسڈ فریگرنس لگائیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ وہ رات کو آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو کرتی ہے, تھوڑا سا موڈ آپ کا لفٹ کرتی ہے, آپ تھوڑا ہیپی فیل کرتے ہیں. تو گرمیوں میں یہ ہے کہ دن کے ٹائم آپ سٹرسی فریگرنسز لگائیں تاکہ آپ ایک تو تھوڑا سا ایکٹیو فیل کریں, تھوڑا سا ریفریشنگ ٹائپ فیل کریں. اور رات کے ٹائم پہ آپ فلورل فریگرنسز لگا سکتے ہیں تاکہ ظاہری بات ہے آپ اگر سونے بھی جا رہے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا وہ پھولوں کی خوشبو, ایک اروما آپ کے ارد گرد ہو تو اس سے آپ تھوڑا سا زیادہ انجوائے کرتے ہیں. اچھا, ایک اور چیز جو ہمیں دیکھنے میں آتی ہے, جو اکثر سوال بھی جو ہے وہ جنریٹ ہو کے سامنے آ جاتا ہے کہ آپ نے اگر نیا شوق جو ہے وہ اس کا آپ کو شروع ہو رہا ہے تو آپ کن نوٹس پہ جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے بلیو کر لیں, کیونکہ اکثر یہ پرابلم آتی ہے جب ہم جاتے ہیں شاپ پہ, آپ 7 سے 8 پرفیوم سے ایک دفعہ چیک کرتے ہیں تو پھر آپ کو سینس میں سمجھ نہیں آتی. آپ بے شک کافی بین کا استعمال بھی کریں پھر بھی نہیں سمجھ آتی لوگوں کو. تو سیف جو ہے نا نوٹس وہ بتائیں کہ جن میں اٹھا لینے چاہیے. سیف نوٹس سب سے اچھا, سب سے جو مزے کی بات ہے نا, ہم کہتے ہیں کہ سیف نوٹس, بیسیکلی یہ نوٹ سیف نہیں ہوتے. اس کی ریزن, اچھا, آج تک کسی بھی پرفیومر نے جو پرفیوم بناتا ہے وہ نوٹس کبھی بھی ایکوریٹ ڈسکلوز نہیں کرتا, اور وہ اس کو آنر سمجھتا ہے کہ میں اس کو ڈسکلوز نہیں کروں گا. تو آپ کو بہترین طریقہ کیا ہوتا ہے, when you go to the market, آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں, آپ پرفیوم سٹرپس ہوتی ہیں, ان کو بلاٹر پیپر بولتے ہیں, اس کے اوپر پرفیوم کو لگائیں. انیشیل نوٹس آپ چیک کر لیں, اوکے یہ مجھے سر درد نہیں کر رہے, یہ مجھے مزہ کر رہے ہیں, ایک پاکٹ میں آپ اس کو ڈال لیں. دوسرا پرفیوم لیں, اس کو اسپرے کریں, بلاٹر پیپر پہ چیک کریں, اچھا اوکے, اس کو دوسری پاکٹ میں ڈال لیں. تو آپ کے پاس 2-3 پاکٹس تو ہوتی ہیں پینٹ کے اندر, شلوار قمیض کے اندر, تو آپ ہر پاکٹ میں پھر آپ راؤنڈ لیں اور ان کو تھوڑی دیر بعد نکال کے چیک کریں, اچھا یہ ایسی ہے, یہ ایسی ہے. نوٹس کو نہیں, لیکن آپ صرف اپنے موڈ کے لحاظ سے کہ کیا یہ مجھے پسند آ رہی ہے, کیا یہ مجھے سر درد تو نہیں کرے گی. کیونکہ بہت سارے لوگ جن کو مائیگرین کا پرابلم ہوتا ہے یا خوشبوؤں سے, تیز خوشبوؤں سے سر میں درد ہو جاتا ہے, تو ان کے لیے یہ ہوتا ہے, یہ آپشن سب سے بیسٹ ہوتا ہے. پرفیوم لیں, اس کو بلاٹر پیپر پہ لگائیں, پاکٹ میں رکھیں اور اس کو اسٹڈی کریں. تو آپ کو اس سے پیار ہونے میں 2-3 گھنٹے لگ جائیں گے اور آپ اس میں ڈیسائیڈ کر لیں گے, ہو جائے گا اس سے پیار, اور لوگوں کو بھی آپ سے پیار ہو جائے گا. اچھا یہ بتائیں, لانگ لاسٹنگ, ہم کہتے ہیں کہ جتنا پرفیوم ایکسپینسو ہوگا اتنا ہی لانگ لاسٹنگ ہوگا, بٹ ہر بار ایسا نہیں ہوتا. اور یہ جو ہے وہ یہ مت کتنی حد تک جو ہے ٹرو ہے, اور یہ بھی بتا دیجئے کہ کون سے ایسے امتزاج ہیں, انگریڈینٹس ہیں جن کا جو مل جاتے ہیں آپس میں تو وہ لانگ لاسٹنگ ہو سکتے ہیں. اچھا, اس کے پیچھے پوری ایک ڈگری, پوری ایک سٹڈی ہوتی ہے کہ کن نوٹس کو کن انگریڈینٹس کے ساتھ ملائیں گے تو اس کی لانگجیوٹی اور پروجیکشن انکریز ہو جائے گی. لیکن جو آپ نے پہلا سوال کیا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے پاکستان میں بہت سارے لوگ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں, عدیل بھائی یہ تو 4 لاکھ کا پرفیوم ہے, یہ تو 4 دن تک کپڑوں سے نہیں جاتا ہوگا. بٹ اٹس ناٹ لائک دیٹ وے, یہ اس طرح نہیں جاتا. فار ایگزامپل ابھی اس ٹیبل پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. یہ ایک پرفیوم ہے لیلۃ المبارکہ کے نام سے, یہ پاکستانی ایک برانڈ ہے, اس کا ہے پائنیئر فریگرنسز کا. تو اس کی پرائس مطلب 4-5 ہزار روپے ہوگی, لیکن مدینہ میں نے اس کو ویئر کیا جمعے کے دن, صبح لگایا, شام تک مجھے اس کی خوشبو آ رہی تھی. پرائس 5000. یہ بھی ایک پاکستانی ہاؤس ہے پرفیوم پارلر کے نام سے, ایمیننٹ لیف. یہ بھی ایک فریش فریگرنس ہے, بٹ اس کی لانگجیوٹی بھی مجھے بہت زیادہ ملی, میں نے وہاں پہ اس کو کافی زیادہ لگایا. آتے ہیں اس پرفیوم کی طرف, جو میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا 2.5 لاکھ والا. اس کی خوشبو میکسیمم 4 سے 5 گھنٹے ٹکتی ہے. It actually doesn't depend on the price. کہ جو ایسے فریگرنسز ہوتی ہیں جو آپ کو نہیں پسند آ رہی ہوتی, ان کی لانجیوٹی سے زیادہ اچھا وہ ہے جو پسند آ رہا ہے بھلے 3-4 گھنٹے ہو جائے. Exactly, yeah, that's my point. میں بھی ایسا ہی ہمیشہ کرتی ہوں. اچھا, میں آپ کو ایک یہاں پہ بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں. اس دنیا کا سب سے یو کین سے کہ سب سے مہنگا آئل جو آج کل ملتا ہے وہ ہوتا ہے طائف روز کا. اس کا 3 گرام بھی آپ کو پاکستانی 1.5 سے 2.25 لاکھ روپے کا ملتا ہے. بٹ آپ کو سن کے یہ حیرانی ہوگی کہ وہ ٹوٹل 1 گھنٹہ یا 1.25 گھنٹہ آپ کی باڈی پہ لاسٹ کرتا ہے, لیکن لوگ پھر بھی اس کے دیوانے ہیں, اس کو لگاتے ہیں. تو یہ جو آپ نے بات کی نا کہ پسند آ رہا ہے تو بس اس کو اتنی دیر انجوائے کر لیں, تو وہ 1-1.5 گھنٹہ وہ انجوائے کرتے ہیں اور اس کو ٹھیک ٹھاک. اچھا عدیل بھائی, ایک اور چیز ہوتی ہے, ایک تو جس طرح لانجیوٹی اس طرح ایک سائلیج بنتا ہے, ٹھیک ہے, اور ایک اروما آپ جو ٹریسز چھوڑ کے جاتے ہیں.
اکثر لوگوں کو نا یہی چیز پسند آتی ہے کہ یار ہم کسی جگہ پہ انٹر ہوں یا کہیں سے جائیں تو پھر بھی ہماری جو ہے وہ ایک اروما برقرار رہنا چاہیے. سو کوئی پرفیوم لگانے کا خاص طریقہ بھی ہوتا ہے کہ آپ نے کہاں کہاں پر اپلائی کرنا ہے پرفیوم؟ اچھا اگر تو گرمیاں ہیں تو پھر تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی. موسٹلی لوگ شرٹس پہنتے ہیں, اس کے اوپر کوٹ نہیں پہنتے, شرٹس پہنتے ہیں سمپل, اور اس کے ساتھ سم ٹائم ٹی شرٹس پہنتے ہیں. تو اٹس اے کمبینیشن آف بوتھ. آپ نے جب فریگرنس گرمیوں میں لگانی ہے تو آپ کے پاس بہت سارے آپشنز ہیں. لائک آپ کی یہاں سے نیچے اسکن بھی ہو سکتی ہے, ٹی شرٹ ہے تو ٹی شرٹ کے اوپر لگا سکتے ہیں, شرٹ ہے تو ڈریس شرٹ کے اوپر. تو موسٹلی میں جو ریکمینڈ کرتا ہوں, اور اس کی ریزن بھی بتاتا ہوں, میں جو ریکمینڈ کرتا ہوں موسٹلی 6 اسپریز, چاہے کوئی بھی فریگرنس ہے. 1 نہانا نہیں ہے, نہانا نہیں ہے. 1 on this, کسی اور کا تو ہم نہاتے ضرور ہیں. 1 on this forearm, 2, 3, 4, 5 and 6. لیکن یہاں والے میں اس لیے اوائڈ مطلب منع کرتا ہوں کہ اگر آپ نے کوئی اسٹرانگ فریگرنس لگا لی ہے تو وہ یہاں پر ایک سینٹ ببل سا بنتا ہے. تو آپ کو اگر آپ کی کوئی بھی فیوریٹ فریگرنس بھی ہے, 4 گھنٹے سے زیادہ آپ اس خوشبو کو خود بھی برداشت نہیں کر سکتے. تو اگر اس نے یہاں سینٹ ببل بنا لیا تو آپ کہیں گے یار یہ میرا فیوریٹ پرفیوم ہے, لیکن بس آئی ڈونٹ نیڈ دس ناؤ آفٹر 4 hours. تو اسی لیے یہاں نہیں, 4 اسپریز 1, 2, 3, 4. اور اس کی 2 ریزنز ہیں. سب سے پہلی بات, یو نیور نو آپ کے قریب جو لوگ ہیں ان کو پرفیوم سے الرجی تو نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. آپ خود بھی انجوائے کر رہے ہیں, لیکن ان کو بھی بس اتنی خوشبو پہنچے کہ وہ اس کو انجوائے کر لیں, ان کے پاس ایک اروما جائے. ٹھیک, ایسا نہیں کہ آپ پرفیوم سے نہا کر جائیں اور ان کو آپ سے اریٹیشن ہو, الٹا وہ کمپلیمنٹس کرنے کے بجائے اریٹیشن ہو کہ یار یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا آج. تو یہ چیز ہے کہ اسپرے لیس, دس از مائی رول. اور پاکستان کے لحاظ سے یہ میں نے ایک مطلب چیز سیکھی ہے. میں پہلے بہت زیادہ اسپریز کرتا تھا, تو مجھے بہت سارے لوگ کہتے تھے یار اسپرے پرفیوم تو بہت اچھا ہے لیکن بہت اسٹرانگ ہے, ہم سے تھوڑا سا دور ہی بیٹھے ہیں, ہمیں سانس کا پرابلم ہے یا الرجیز کا پرابلم ہے. تو اس لیے. اور دوسرا, اگر آپ زیادہ اسپرے کرتے ہیں تو آپ کا اپنا نوز بھی بہت جلد فٹیگ ہونا شروع ہو جاتا ہے, پھر آپ اپنی فریگرنسز کو ایک اور بڑے مزے کا سوال ہے, وہ یہ کہ پرفیوم کی نا ایک خاص میموری ہوتی ہے آپ کے ساتھ اٹیچ, اور کسی بھی میموری کو اگر آپ نے سیو کرنا ہو تو کہا جاتا ہے کہ پرفیوم جو ہے نا وہ آپ لازمی اس کے ساتھ مناسبت جو ہے وہ رکھیں. سو یہ کیا سائنس ہے اس کے اوپر؟ ریسنٹلی ایگزیکٹلی اس کے اوپر ریسنٹلی میں جب حرم پاک میں گیا, مسجد نبوی میں گیا, تو وہاں کی تو فیلنگز ہی کچھ اور ہوتی ہیں, لیکن ان فیلنگز کے ساتھ ساتھ آپ کے جو olfactory ریسیپٹرز ہیں نا, ان کو کچھ نہ کچھ نیو چیز مل رہی ہوتی ہے. فار ایگزامپل آپ مطاف میں جاتے ہیں, وہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ خوشبوئیں مل رہی ہوتی ہیں. آپ جب مسجد نبوی میں جاتے ہیں وہاں پہ ڈفرینٹ خوشبوئیں مل رہی ہوتی ہیں. میں جب حرم پاک سے واپس آیا تو مجھے کریونگ ہو رہی تھی ان خوشبوؤں کی جو مجھے حرم پاک سے آ رہی تھیں مطاف سے. ہمارے پاکستان کے ایک اچھے ان کا ہاؤس ہے ڈی فریگرنس کے نام سے, دانش بھائی ان کا نام ہے. دانش بھائی نے مجھے کہا عادل بھائی میں بھی لاسٹ منتھ عمرہ کر کے آیا ہوں, میں آپ کو کچھ ایک ایسی چیز بھیجنا چاہتا ہوں جو کہ آپ کو ساری زندگی یاد رہے گی. انہوں نے مجھے ایک پرفیوم بھیجا رفیق کے نام سے. ٹرسٹ می, وہ پرفیوم میں نے لگایا اور لگاتے ہی آئی واز لائک کرائنگ کہ یار یہ تو بالکل جو مطاف کے اندر سے خوشبو آتی ہے یہ تو اس طرح کی خوشبو ہے. اچھا آپ کبھی حرم پاک میں انٹر ہوں تو دروازوں کے پاس کچھ اور خوشبو آئے گی, تھوڑا سا آگے جائیں گے صحن کے اندر کچھ اور ہوگی, مطاف کے اندر کچھ اور غلاف کعبہ سے کچھ اور, وہاں پہ ڈفرینٹ خوشبو ہیں. تو مجھے لٹرلی ان فریگرنسز, اس فریگرنس نے, رفیق نے لٹرلی رلایا. تو یہ جو میموریز ہوتی ہیں نا یہ بڑی اسٹرانگلی کنیکٹڈ ہو جاتی ہیں فریگرنسز بیکاز آف یور ہارمونز. ٹھیک ہے. سو عادل بھائی, ہاؤ ڈو یو سی پاکستانی پرفیوم انڈسٹری گروئنگ؟ پاکستان پرفیوم جو انڈسٹری ہے وہ بہت اچھی گرو کر رہی ہے الحمدللہ. میں ڈیلی کوئی نہ کوئی پاکستانی ہاؤسز کے پرفیومز چیک کر رہا ہوتا ہوں. جس طرح بہت سارے ان میں نام لیے جا سکتے ہیں, جس طرح یہ پائنر فریگرنسز ہے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پرفیوم پارلر ہو گیا, یہ بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس طرح کافی زیادہ, جس طرح میں نے بھی آپ کو بتایا ڈی فریگرنس ہمارے دانش بھائی ہیں, وہ رفیق انہوں نے بنایا جو کہ مطاف سے. تو یس, دس انڈسٹری از ایوالونگ, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جہاں پہ کچھ پروز ہوتے ہیں کچھ کونز بھی ہوتے ہیں. لوگ اس کو اچھی ایڈورٹائزمنٹ تو کرتے ہیں لیکن کوالٹی اچھی نہیں ہوتی. تو اس کے لیے پھر بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں, تو میں پھر ان کو مطلب اچھا گائیڈ کر سکتا ہوں کہ یہ عادل بھائی ہمارے پاس وقت جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا. بہت شکریہ آپ کا آنے کے لیے, ہمیشہ اچھا لگا یہ آپ کے شوق کو بھی دیکھ کر اور اس کے اوپر بات کر کے بھی. تھینک یو سو مچ ونس اگین فار کمنگ. خواتین و حضرات, اس عادت کو اپنائیں, سنت نبوی
है, तो इसलिए इसी की निस्बत से आप लोग अपनाएं तो डेफिनेटली आपको जो है ना वो बड़ी खुशी भी मिलेगी और आप एक सुन्नत नबी पे भी चलते जाएंगे। बहुत अच्छा शौक है। आज के प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त, मुलाकात होगी आप लोगों से कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।